खबर यह है कि यूएसएस इब्राहिम लिंकन और स्ट्राइक ग्रुप खलीज ओमान पहुंच गया है, यानी वो बहीरे अरब में पहुंच गए हैं और ओमान की समुद्री हदूद से अमेरिका ईरान को निशाना बनाने की पोजीशन में आ गया है, जिसके बाद एक जानिब ईरान की तरफ से बड़ा फैसला करते हुए दो आबदोजों को आबनाए हुरमज में उतार दिया गया है और इसके साथ साथ ईरान की तरफ से अमेरिका को वाज़ेह तौर पर यह पैगाम दिया गया है कि अगर ईरान पर यूएसएस इब्राहिम लिंकन या स्ट्राइक ग्रुप की तरफ से किसी तरह की कोई कार्रवाई की गई तो ईरान के हाइपरसोनिक मिसाइल्स यूएस इब्राहिम लिंकन पर निशाना बनाकर उसको डबो देंगे। दूसरी जानिब ईरान के सुप्रीम लीडर जनाब आयतुल्लाह अली खामेनेई साहब को भी उनकी हिफाजत के पेश नज़र एक महफूज बंकर में मुंतकिल कर दिया गया है और यह खबर भी सामने आ रही है कि अमेरिका की तरफ से खुसूसी तौर पर एक ऐसा इक्विपमेंट भी ईरान पर हमले के लिए या जनाब आयतुल्लाह खामेनेई साहब की निशानदही के लिए उर्दन में मुंतकिल कर दिया गया है, जिसकी बुनियाद पर जनाब आयतुल्लाह खामेनेई ज़ेरे ज़मीन कहाँ पर मौजूद हैं उसकी निशानदही मुमकिन हो सकेगी। इस सारी सूरत हाल पर बात करते हैं जनाब और ये देखते हैं कि ईरान के ऊपर जो अमरीकी कार्रवाई है उसके लिए जो अब तक डेवलपमेंट्स हुई हैं वो कैसी हैं, ईरान का मुमकिन रद्दअमल क्या है। लेकिन उससे पहले बात करते हैं बरतानवी खुफिया इदारे MI6 की, जिसकी तरफ से एक इंटेलिजेंस बेस्ड इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर ईरान पर हमला कब, कहां और कैसे होगा इसकी चंद तफसीलात को पेश किया गया है। और इस हवाले से MI6 के साबिक डायरेक्टर ने एक पॉडकास्ट के अंदर अहम तरीन इंकशाफात किए हैं। ना सिर्फ MI6 के साबिक सरबराह की तरफ से चौंका देने वाले इंकशाफात सामने आए हैं, बल्कि एक बरतानवी माहिर जो तजिया निगार हैं दिफाई अमूर के, उनकी तरफ से भी ईरान पर हमले के मुमकिना एस्पेक्ट्स पर बात की गई है। तो अर्ज ये है कि इस सारी सूरत हाल में मुझे ऐसे लगता है कि आने वाले चंद घंटे या चंद दिन अमेरिका और इसराइल दोनों के दरमियान ईरान पर हमले के लिए किसी खास मनसूबा बंदी की तरफ इशारा कर रहे हैं। बरतानवी दिफाई जियोपॉलिटिकल न्यूज़ के माहिर जो कि उनका जो डिफेंस ग्रीक और या यूके डिफेंस जर्नल नाम का एक बरतानवी मैगज़ीन है, ये उसके एडिटर हैं, उन्होंने इस सारी सूरत हाल पर एक तफसीली तज्जिया किया है जो अमेरिका और मुमकिना तौर पर इसराइल की जानिब से ईरान पर हमले की मुमकिना हिकमत अमली पर मबनी है। उसके मुताबिक यह हमला कब होगा, इस सवाल का सबसे पहले जायज़ा लिया गया और ये जो यूके डिफेंस जर्नल के एडिटर हैं मिस्टर जॉन, उन्होंने इस बात का इंकशाफ किया है कि हमला 25 जनवरी के बाद किसी भी वक्त शुरू हो सकता है, लेकिन गालिब इम्कान ये है कि यह हमला ऐसे वक्त या ऐसे दिन को किया जाएगा जब आलमी मालियाती मार्केटें बंद होंगी। यानी यह हमला मुमकिना तौर पर या तो आज इतवार को किया जाएगा या फिर इस वीक के इख्तिताम पर सैटरडे और संडे पर ईरान पर हमला किया जाएगा, ताकि इस हमले की सूरत में इंटरनेशनल फाइनेंस मार्केट्स और स्टॉक एक्सचेंज पर किसी तरह का कोई बुरा असर न पड़े, स्टॉक मार्केट्स क्रैश न करें और उसके नतीजे में इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस किसी तरीके से मुतासर ना हो। इसके साथ साथ इस सवाल का जवाब भी लिया गया है कि यह हमला कहां पर किया जाएगा, कौन कौन से अहम मुकामात हैं जिनको टारगेट बनाया जाएगा। और बरतानवी डिफेंस जर्नल के एडिटर के मुताबिक हमले ईरान की हदूद में ख़ास तौर पर फौजी तनसीबात, न्यूक्लियर साइट्स और दिफाई बेसिस पर किए जाएंगे और ये हमले अमेरिका की तरफ से उर्दन, कतर, सऊदी अरेबिया और बहरी बेड़ा जैसे इब्राहिम लिंकन कैरियर स्ट्राइक ग्रुप से लॉन्च किए जा सकते हैं। मुमकिना तौर पर बताया गया है ये जो तजिया निगार हैं इनकी तरफ से कि अमेरिका ये चाहता है कि खलीज के अंदर उसके इत्तेहादी ईरान की तरफ से मुमकिना हमलों से मुतासर ना हो और यही वजह है कि अमेरिका बुनियादी तौर पर यूएसएस इब्राहिम लिंकन स्ट्राइक ग्रुप्स और
اردن کی ایئر بیس سے ہی ایران کے اوپر اٹیک کرے گا. سعودی عربیہ یا قطر کی ایئر بیسز کو اس حوالے سے استعمال نہیں کیا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ امریکی سرزمین سے بھی B-2 اسٹیلتھ بمبرز، یہ جو فائٹر جیٹس ہیں ان کے 6th جنریشن، یہ بھی استعمال ہو سکتے ہیں. اور اسرائیل بھی امریکہ کے ساتھ ایران پر ممکنہ کارروائی کے عمل میں شریک ہوگا. امریکہ کا یہ جو بڑا ملٹری بلڈ اپ ہو رہا ہے، جس میں 24 سے زائد KC-135 اور KC-46 ایئر فیولنگ ٹینکرز جیٹس علاقے میں موجود ہیں، جو طویل آپریشنز کے لیے فائٹر جیٹس کو ایندھن فراہم کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی بتایا گیا ہے کہ تقریباً 37 کے قریب F-15E لڑاکا طیارے اردن میں ایران پر حملے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں، اور مڈ نائٹ ہیمر کی طرز کا آپریشن ایران ان کے خلاف امریکہ کی طرف سے پلان کیا جا رہا ہے، لیکن کم بھاری ہتھیاروں کے ساتھ. اسپین اور سعودی عرب سے ایندھن کی سپورٹ کو حاصل کرنے کے لیے جو سپلائی لائنز ہیں ان کو سیکیور کیا گیا ہے، اور اسپین میں بھی امریکہ کی طرف سے یہ جو فیول ہے اس کی سپلائی لائنز کے لیے بڑے پیمانے پر آئل کو سٹوریج اس کی گئی ہے. اور اسی طریقے سے اسرائیل کے 48 F-16 اور 15 جو طیارے ہیں، یہ جو F-15 طیارے ہیں، ان کو مختص کیا گیا ہے ایران پر ممکنہ حملوں کے لیے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایویکس اور ISR پلیٹ فارمز بھی اسرائیل کے ہی استعمال ہوں گے، کیونکہ امریکہ ممکنہ طور پر ایران کے خلاف ایریل سٹرائکس میں اپنے ساتھ ایویکس اور ISR طیاروں کو لے کے نہیں آیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایویکس اور ISR اسرائیل کے ہی استعمال ہوں گے. اسی طریقے سے برطانیہ کی طرف سے 8 یورو فائٹرز ٹائفون طیارے قطر کی العدید ایئر بیس پر امریکی یہ جو آپریشن ہے ممکنہ ایران کے خلاف، اس کی سپورٹ کے لیے وہاں پر پہنچا دیے گئے ہیں، اور یہ طیاروں کو امریکی فوج کے ڈسپوزل پر رکھ دیا گیا ہے. امریکی فوج جب چاہے جہاں چاہے ان یورو فائٹرز ٹائفون طیاروں کو استعمال کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ برطانوی ماہر کا یہ کہنا ہے کہ امریکہ کی طرف سے ایران کی توجہ مختلف محاذوں پر مرکوز کرنے کی حکمت عملی کو بھی طے کیا گیا ہے، اور اسی وجہ سے بحر الکاہل میں بھی بمبار طیاروں کی اور جہازوں کی تعیناتی کی جا رہی ہے. اور اس وجہ سے کریبین ساحل پر موجود جو کہ ایک امریکی بحری بیڑا ہے جارج بش، اس کو بھی منتقل کیا جا رہا ہے بحر الکاہل میں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی سامنے آ رہی ہے کہ ایران کے میزائلز، ڈرونز اور میزائلز کے ساتھ ساتھ یہ جو ان کے ہائپرسونک میزائلز ہیں، ان کا توڑ کرنے کے لیے خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں. اور اس مقصد کے لیے GPS سسٹم کو ایران کے لیے اس میں ڈسٹورشن پیدا کی جا رہی ہے. اور ایران کے جو دفاعی حکام ہیں انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ گزشتہ 2 دن سے ایران کے جو دفاعی مقاصد کے لیے استعمال ہونے والے سسٹمز ہیں، خاص طور پر ریڈارز اور دیگر، ان کے اندر سپوفنگ کا عمل جاری ہے، اور بار بار GPS کے ذریعے اور GPS کی فیلئر کے ساتھ ساتھ ریڈار فیلئرز کی جو اطلاعات ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں. یہی وجہ ہے کہ اس ساری صورتحال میں MI6 کے فارمر چیف کی طرف سے یہ جو ایک پوڈ کاسٹ کے اندر انکشافات کیے گئے ہیں MI6 کی انٹیلیجنس رپورٹ کے حوالے سے، وہ بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہیں. سر رچرڈ ڈیلوور یہ MI6 کے سابق چیف ہیں، اور انہوں نے ایک جو ان کے مطابق ایک انٹیلیجنس رپورٹ ہے MI6 کی، اس کے ساتھ ون ڈیسیژن نام کا ایک پوڈ کاسٹ ہے، اس میں انہوں نے شرکت کی ہے، اور انہوں نے ایران کے اندر احتجاج اور ممکنہ امریکی کارروائی کے بارے میں بات کی ہے. ان کا کہنا تھا کہ ایران کے اندر جاری بحران خاص طور پر احتجاج اور معاشی تباہی رجیم چینج کی طرف بڑھ رہا ہے، اور انہوں نے ممکنہ US حملے کی صورتحال پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایران کی موجودہ رجیم کمزور ہو رہی ہے، لیکن اس کا مکمل خاتمہ فوری طور پر ممکن نہیں ہے.